अस्सलाम वालेकुम, आई होप यू ऑल आर फाइन और सब अच्छे से होंगे। और मैं भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो आज भी मैंने काफ़ी दिनों के बाद व्लॉग अपलोड किया है। पता है क्या यार, बच्चों को हुई हुई है छुट्टियाँ और मेरा जो है ना बिल्कुल भी कुछ करने का दिल नहीं चाहता है। पहले बहुत ज़्यादा बिजी रूटीन रही है मेरी बच्चों के साथ, बच्चों को पेपर की तैयारी करवाओ, घर के काम और बहुत कुछ चल रहा होता है आपकी लाइफ में। तो अभी जो है बच्चों को छुट्टियाँ चल रही हैं और इनका जो है ना वो 5 मार्च तक इनका अभी ये हॉलीडेज़ पर ही हैं। तो मैं इनके साथ इतना रिलैक्स फ़ील कर रही हूँ। घर में तो बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं क्योंकि आगे रमज़ान आने वाला है, तो बच्चों की जो शॉपिंग वगैरह है ना वो भी मैं रमज़ान से पहले ही कर लेती हूँ। और काफ़ी सारे काम जो है ना मैं रोज़ों से पहले ही उनको निपटा लेती हूँ, क्योंकि रोज़ों में आपकी इतनी टफ़ रूटीन होती है ना, ख़ास तौर पे जो मदर्स हैं, हाउसवाइफ है, पूरे घर को संभालने वाली हैं, उनकी बहुत रफ़ रूटीन होती है। तो ये होता है ना कि फिर आपने इफ्तारियाँ भी बनानी है, सहरियाँ भी बनानी है, दरमियान में आप ख़ुद भी लो हो जाते हो क्योंकि आपका अपना भी रोज़ा होता है। और फिर अगर आप लोगों ने बाज़ार से शॉपिंग्स भी करनी है ना, तो वो बड़ा एक हेक्टिक काम हो जाता है। बीच बीच में फिर आपकी इबादत भी मिस होती है, आप अपनी नमाज़ों में भी कॉम्प्रोमाइज़ करते हो, जो कि बिल्कुल नहीं करना चाहिए। हम लोग सिर्फ ना रमज़ान के साथ मंसूब कर देते हैं नमाज़ें, कि रमज़ान में हमारी नमाज़ नहीं मिस होनी चाहिए। हालाँकि रोज़ों के अलावा भी नमाज़ तो हमारी वैसे भी मिस नहीं होनी चाहिए ना। तो बस रमज़ान में ये होता है कि इबादत का महीना है, तो उसी पे ज़्यादा फ़ोकस रखा जाए और अच्छी-अच्छी सहरी भी बनानी होती है क्योंकि बच्चों के भी रोज़े होते हैं, और अच्छी-अच्छी इफ्तारी भी, क्योंकि घर वालों का होता है कि भई अच्छा-अच्छा जो है ना वो खाने को मिले पूरे रमज़ान में। सो जनाब, अभी मैं 1-2 दिन के लिए रिलैक्स थी क्योंकि बच्चे रिलैक्स हुए हुए थे, बच्चों के पेपर्स ख़त्म थे और मेरा भी तो बनता था ना थोड़ा-सा रिलैक्स होना, क्योंकि इतनी ज़्यादा पीछे बच्चों के साथ टफ़ रूटीन गुज़री है। तो फिर वो जैसे एकदम बंदा मेंटली रिलैक्स हो जाता है ना, तो मैंने कुछ इतना कुछ घर में भी ख़ास बनाया नहीं, मैं आपको सही बताऊँ। मतलब वही नॉर्मल सी रूटीन चल रही थी और कुछ ऐसा कोई ख़ास नहीं था कि मैं आप लोगों को दिखाऊँ ना। तो ये भी मैंने 2-3 दिन के व्लॉग्स के मतलब क्लिप्स इकट्ठे किए हैं वीडियो बनाने के लिए, ताकि आप लोगों के साथ कोई अच्छी सी शेयरिंग हो जाए। अच्छा जी, यहाँ पे ना मैंने मंगवाया था एक सूट अपने लिए और ये मैंने ऑनलाइन ही शॉप किया था, तो मैंने सोचा ये मुझे अच्छा लगा था। अच्छा, मेरी पता नहीं क्यों एक बहुत बुरी सी आदत है कि मुझे ना, मैं बहुत ऑनलाइन सर्च करती हूँ और फिर कहीं जाके मैं एक आधे सूट का डिसीजन लेती हूँ कि ये मुझे मंगवाना चाहिए, और जब वो आ जाता है ना तो फिर मुझे उसमें ना कोई ना कोई ख़राबी नज़र आने लग जाएगी कि शायद ना मुझसे अच्छा कलर सेलेक्ट नहीं हुआ, मज़ा नहीं आया ना इस चीज़ का। तो बहुत कम सूट होते हैं जो मेरे दिल को, वो कहते हैं ना, ठा करके लग जाना, कि दिल को इतने अच्छे लगे ना कि आप कहते हैं कि बस यही यही चाहिए, और वो बहुत अच्छा लगता है। तो ये भी सूट मैंने मंगवा तो लिया, लेकिन जब आया ना और जब मैं इसको खोल रही थी तो मैं कहीं न कहीं कन्फ्यूज़ हो रही थी कि पता नहीं इसको मंगवाना चाहिए था या नहीं, ये वर्थ बाइंग है या नहीं, या मुझ पे सूट करेगा कि नहीं, क्योंकि इतने बड़े-बड़े फूलों वाला ना मैंने पहले मंगवाया नहीं। बस मुझे इसका कलर कॉम्बिनेशन, इसका दुपट्टा अच्छा लगा था तो मैंने मंगवा लिया। सो इसके जो फ्रंट था ना उसके ऊपर चिकनकारी हुई हुई थी इस तरीके से, और ये पैचेस थे इसके ना, तो ज़्यादा मुझे इसके पैचेस ने भी अट्रैक्ट किया। वाइट कलर के थे, एम्ब्रॉयडरी वाले पैचेस। तो ये था कि लॉन बहुत सॉफ्ट सी थी और इस किस्म के खिले-खिले से और वाइट पैचेस वाले हल्की-फुल्की लेसेस वाले जो है ना, जब समर आता है तो बहुत अच्छे सूट लगते हैं। अच्छा जी, फिर हम बच्चों को जो है ना अगले दिन जलानी पार्क लेके गए थे। काफ़ी सारे हम लोग इकट्ठे होकर गए, लेकिन वहाँ जाके इतना ज़्यादा रश था, ये सड़कें आप देख लें ब्लॉक हुई पड़ी थी ट्रैफिक, और हम लोग तो गेट से ही वापस हो गए। और हम लोगों को ना बहुत अरसा हो गया, पार्क हम लोग कभी गए ही नहीं है, लेकिन बच्चों के कहने पे हम पार्क गए कि चलो बच्चे कह रहे तो यार हो आते हैं। लेकिन हम लोगों को इतना सड़कों पे पैदल चलना पड़ा कि गेट तक जाते-जाते हमारी बस हो गई, और अंदर भी इतनी ज़्यादा भीड़ थी कि हमने अपना इरादा ही कैंसिल कर दिया। और फिर हम बच्चों को ले आए यहाँ पे जो है ना वो चाट खिलाने के लिए। हम लोगों ने भी चाट खाई, साथ में हम लोगों ने ऑरेंज जूस पिया, क्योंकि फिर वो होता है ना कि अब कहीं बाहर आए हुए हैं तो फिर कुछ खा के जाएँ। और बच्चों का भी थोड़ा-सा मूड ख़राब हो गया था कि हम लोग पार्क के अंदर तो गए ही नहीं है, पार्क के दरवाज़े से होके आ गए हैं, क्योंकि बच्चों को आप जितना मर्ज़ी समझा लेना कि इतनी ज़्यादा भीड़ है, हम लोगों ने अंदर जाके करना क्या है, अंदर तो गेट के अंदर एंट्री नहीं मिल रही है, लेकिन बच्चे हैं फिर वो समझते नहीं हैं। और हम लोगों का तो जब भी कभी बना है ना चांस, तो हम छुट्टी पे या वीकेंड्स पे पार्क में गए हैं, तो बहुत ही बुरा एक्सपीरियंस रहा है। और छुट्टी पे और वीकेंड्स पे तो कभी भी पार्क का रुख ना बिल्कुल भी ना किया करें। तो यहाँ पे ना हम लोग, ये नेक्स्ट डे का व्लॉग है, और नेक्स्ट डे जो है ना मैंने बाज़ार से लेनी थी बहुत सारी चीज़ें, क्योंकि मैंने आपको बताया कि मैं रमज़ान से पहले बहुत सारी चीज़ों की ना शॉपिंग वगैरह कर लेती हूँ, ताकि मुझे बाद में आसानी रहे ना, क्योंकि हमारा घर भी बाज़ार से बहुत दूर पड़ जाता है। तो यहाँ मुझे छोटे-छोटे से बैग्स नज़र आए, दूर से तो मुझे बहुत अच्छे लग रहे थे हादिया और हुरिया के लिए, लेकिन मुझे सिर्फ ये एक स्किन कलर का अच्छा लगा इनके अंदर, बाकी कलर्स जो हैं वो मुझे इतना अट्रैक्ट ही नहीं कर रहे थे। और एक होता है ना चीज़ दूर से देखने पर तो बहुत अच्छी लगती है, लेकिन जब करीब से पकड़ के देखो ना तो फिर मज़ा ही नहीं आता। तो बस वो शॉप वाला भाई था ही नहीं वहाँ पे, तो इसलिए वो पर्स हम वहीं पे छोड़ के आ गए, सोचा चलो बाद में देख लेते हैं आकर।
اور یہاں پر مجھے لینے تھے ڈائننگ ٹیبل کے کور اور ساتھ میں نا کچھ اور بھی چیزیں. تو یہ میٹ ہمیں کافی مناسب پرائس پہ مل گئے, فلور میٹ. تو ہم نے نا فلور میٹ بھی لے لیے. اینڈ یار جتنا میں سوچ رہی تھی نا کہ ڈائننگ ٹیبل کے کورس پتہ نہیں کس قسم کے ملتے ہوں گے, کیسے الگ سے کٹنگ کروانی پڑتی ہوگی. میں نے تو نا میجرمنٹس بھی نہیں لی تھی اپنے ڈائننگ ٹیبل کے شیشے کی, لیکن یہاں پہ جو ہے بھائی اب تو بنے بنائے مل جاتے ہیں. تو یہاں پہ 2-4 ڈیزائنز ہم لوگوں نے دیکھے تھے, لیکن ایک ڈیزائن بس ہمارے دل کو لگا. ہوتا ہے نا جو ایک چیز آپ کو بس اچھی لگ جاتی ہے تو پھر اس کے بعد جتنے مرضی ڈیزائنز آپ دیکھ لیں آپ کو نا بس وہی اچھا لگتا ہے. تو ہم نے یہ اسکن کلر والا نا ڈائننگ ٹیبل کا کور لے لیا تھا. اچھا جی, ساتھ میں نا ہمیں یہاں سے لکیلی میٹس بھی مل گئے تھے, اور یہ میٹ ٹیبل پہ رکھنے کے لیے جو ٹیبل میٹ ہوتے ہیں نا, تو ہمیں تو لگا کہ نہیں ملیں گے, لیکن ہم یہ والے بھائی سے جو ہے نا بہت عرصے سے اس شاپ سے شاپنگ کرتے آ رہے ہیں. یہی جو ٹیبل کورز ہو گئے, میٹس ہو گئے, لیکن ہمیں یہاں سے مل گئے تھے. تو اب تو ہر چیز جو ہے نا وہ بازار میں اویلیبل ہو جاتی ہے, کیونکہ میں نے جو ہے نا وہ دراز سے بہت زیادہ کوشش کی تھی ان کو ڈھونڈنے کی, لیکن مجھے دراز پہ نا کہیں پہ بھی وہ نظر ہی نہیں آ رہے تھے. میں سرچ کرتی تھی لیکن اس طرح کی کوئی پروڈکٹ نا مجھے شو ہی نہیں ہو رہی تھی, لیکن یہاں سے مجھے ایزیلی مل گئے تھے. اور پھر ہم نا یہاں شاپ پر آ گئے تھے. تو ساتھ میں بچوں کے کپڑے بھی ہم لوگوں نے دیکھنے تھے عید کے لیے, اور تھوڑے سے نا ہم لوگوں کو فینسی والے کپڑے چاہیے تھے. خیر یہ والی جو شرٹس دکھائی تھی نا یہ بھی بہت اچھی لگ رہی تھی, لیکن یہ سمپل لان تھی اور اتنی کوئی زیادہ مطلب ڈیزائننگ نہیں تھی, کیونکہ میرے جو دونوں بچے ہیں نا ان کو فینسی لک والے چاہیے ہوتے ہیں. تو مجھے یہ تھا کہ تھوڑے فینسی مل جائیں تو زیادہ اچھی بات ہے. تو پھر ہمیں اسی شاپ سے جو ہے نا وہ اچھے والے کپڑے بھی مل گئے تھے جو میں آپ لوگوں کو اب گھر جا کر دکھاؤں گی. اور ساتھ میں یہ درمیان میں نا یہ چپلوں کی ایک شاپ نظر آ گئی تھی. تو یہاں پہ نا ہمیں صرف 2 ہی چپلیں پسند آئیں, یقین کریں, اور وہ دونوں جو ہے نا ہادیہ اور حوریہ کے سائز کی مل گئی. ورنہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو جو چیز پسند آئے اس میں سائز نہیں ہوتا ہے, اور بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو کوئی چیز اچھی نہیں لگ رہی ہوتی ہے. تو آج ہمارا بازار کا ڈے جو ہے نا لکیلی بہت اچھا رہا, جو چیز چاہیے تھی وہ بھی مل گئی, اور کچھ ایکسٹرا چیزیں ایسی بھی مل گئی جو کہ ہمارے کام بھی آ گئیں, اور بہت اچھی جو ہوتی ہے نا جیسے اچھی والی ہوتی ہیں, آپ کہتے ہیں کہ یار آج کا دن تو بہت اچھا رہا, سب کچھ اچھا مل گیا. تو چپلیں میں نے اس لیے بھی لی تھی کہ ہادیہ حوریہ جو ہے نا وہ گرمیوں میں کرتے آپ کو پتہ ہے بچے پہنتے ہیں, تو اس کے ساتھ بچے پوری سردیاں جو ہے نا وہ شوز اور پمپس اور کوٹ شوز پہن کرنا تھکے اور اکتائے ہوتے ہیں. تو چپلیں پہن کے ذرا بچے خوش ہو جاتے ہیں. اور اب مجھے جو ہے وہ اتنا زیادہ ان کے سائزز کا بھی ایشو نہیں ہوتا ہے, کیونکہ پہلے ہوتا تھا کہ بچوں کو گھر آ کر نا پورے نہیں آتے تھے. تو اب یہ ہے کہ ہادیہ کو میرے سائز کا جوتا پورا آ جاتا ہے, اور اس سے 1 نمبر چھوٹا جو ہے نا وہ حوریہ کو پورا آ جاتا ہے. تو جناب ابھی ہم آ گئے ہیں گھر, اور گھر آ کر جو ہے نا ہم لوگوں نے سوچا کہ فٹافٹ سے جو ہے وہ ڈائننگ کور ڈائننگ ٹیبل کے اوپر بچھائیں. تو بچے بھی بڑے ایکسائٹیڈ ہو رہے ہوتے ہیں ایسی چیزوں کو دیکھ کے, کیونکہ بچے کہہ رہے تھے کہ آپ اس کے اوپر نا کور مت بچھائیں, اچھا نہیں لگے گا ڈائننگ ٹیبل نا. لیکن میں نے کہا کہ نہیں وہ بچھائیں گے تو بہت پیارا لگے گا. تو پہلے تو مجھے لگا کہ یہ چھوٹا آ گیا ہے نا, بھائی نے مجھے چھوٹا ہی دے دیا ہے, تو اب یہ مجھے کہاں میں اس کو واپس کرنے جاؤں گی. لیکن اس کی کچھ فولڈنگ کی ایسی ہوئی تھی کہ وہ چھوٹا لگ رہا تھا دیکھنے میں. جب ہم نے اس کو پورا کھولا نا تو وہ پورا اچھے سے پورا آ گیا, اور یہ پیارا بھی بہت لگ رہا تھا. اس کی ڈیزائننگ بھی بہت اچھی لگ رہی تھی, یہ اسکن یا کریم کلر جو بھی آپ کہہ لیں, تو بہت اٹھ رہا تھا, بہت پیارا لگ رہا تھا. تو ساتھ میں ہم لوگوں نے یہ ٹیبل کے اوپر میٹ بھی رکھ دیے تھے, اور ساتھ میں یہ چھوٹے سے واس تھے پھولوں والے, تو یہ بھی ہم لوگوں نے درمیان میں نا ڈیکوریشن کے لیے رکھ دیے تھے. سو جی یہ ہے فائنل لک ہمارے ڈائننگ ٹیبل کی. اور اب جو ہے نا مجھے ڈائننگ ٹیبل پہلے سے زیادہ پیارا لگ رہا تھا, اور بچے بھی کہہ رہے تھے کہ یہ پہلے سے نا بہت زیادہ پیارا اور خوبصورت لگ رہا ہے. تو ویسے بھی گھر میں جو ہے نا تھوڑی بہت چینجنگ کرتے رہنا تو آنکھوں کو بھی اچھا لگتا ہے, اور خاص طور پر خواتین کے دل کو بہت سکون ملتا ہے. اور ایسی چھوٹی چھوٹی چیزیں اور گھرداری جو ہے نا وہ خواتین ہی کرتی ہیں, اور اچھی بھی لگتی ہے کہ اگر خواتین ایسی گھر کی چیزوں میں مطلب انٹرسٹ لیں, کیونکہ مرد حضرات ہوتے ہیں نا ان کا کم ہی انٹرسٹ ہوتا ہے گھر کی چیزوں میں نا, تو زیادہ خواتین کا ہی ہوتا ہے. اس لیے جو ہے نا خواتین جب بھی کچھ باہر خریدنے جائیں نا تو ان کی ان ساری چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ نظر ہوتی ہے جس سے ان کا گھر پیارا لگے, خوبصورت لگے. تو یہ میں نے ٹیبل کورز بھی نیو لیے تھے, اور یہ بھی میں نے ٹیبل کے اوپر جو ہے نا وہ ڈال دیے تھے, تو یہ بھی اچھے لگ رہے تھے. اور ساتھ میں یہ والے میٹ لیے تھے جن کا میں نے آپ سے ذکر کیا تھا, تو یہ مجھے بہت مناسب پرائس میں ملے تھے, اور پلس ان کی جو کوالٹی تھی نا وہ بہت اچھی تھی, بہت فائن کوالٹی کے تھے یہ. اور یہ مجھے صرف ایک جسٹ 200 میں ملا تھا, کیونکہ 300 کی سیل لگی ہوئی تھی, اور ہم لوگوں نے وہاں سے زیادہ چیزیں لی تھی, تو ہمیں کافی ریزنیبل پرائس میں پڑ گئے تھے. تو یہیں پہ ختم کرتے ہوئے لوگ نیو آئے تو سبسکرائب ضرور کرنا, اور ویڈیو کو لائک کرنا, اور اچھا سا کمنٹ کرنا مت بھولنا. سپورٹ ضرور کیا کرو, ویڈیو بنانے میں بہت ٹائم لگتا ہے اور آپ کی سپورٹ کی بہت ضرورت رہتی ہے. چلو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملوں گی. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.